लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। मैं अपने डिजिटल व्यू में आपको खुशामदीद कहता हूं। इमरान खान की अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत हुई। जज को इमरान खान साहब ने क्या कहा, सहाफियों को पहली दफा अदालत में समाअत लाइव दिखाने के लिए, कवरेज देने के लिए इजाजत मिली। इमरान खान ने सहाफी से क्या गुफ्तगू की, और एक नई डेवलपमेंट हुई है। इलेक्शन कमीशन को फंड जारी कर दिए गए हैं निगरान हुकूमत ने और वजीर खजाना ने। ये कितने फंड जारी हुए हैं ये हम आपके सामने तफसील रखेंगे। सबसे पहले साइफर केस में इमरान खान की अडयाला जेल में समाअत हुई। जज अबू हसनात ने उसकी समाअत की। समाअत के दौरान इमरान खान साहब ने रोस्टम पे आए और खड़े होकर उन्होंने कहा कि मैं जनरल बाजवा और डोनाल्ड लू को बुलाना चाहता हूं। जज ने कहा हम आपका बात सुन ली है, हम इस पर आगे कार्रवाई करते हैं और जनरल बाजवा, रिटायर्ड जनरल बाजवा साहब को हम बुलाने की कोशिश करते हैं। उसके बाद सहाफी कमरा अदालत में मौजूद थे। इमरान खान ने सहाफी को कहा कि आप रुक जाओ, मैंने आपसे बात करनी है। और बहुत देर बाद इमरान खान मीडिया इंटरेक्शन की और इमरान खान ने मीडिया से कहा कि मैं जेल के अंदर रहूंगा, जेल के अंदर ही मैं अपनी इलेक्शन मुहिम का आगाज करूंगा। ये लोग खौफजदा हैं और इलेक्शनों से भाग रहे हैं। जीत हमारी होगी इंशाअल्लाह। 2024 में हर तरफ बल्ले बल्ला ही बल्ला होगा, शेर और तीर दूर दूर तक नहीं होंगे। मुझे इस आजादी के लिए जेल कबूल है। मुझे अगर जितनी देर मर्जी मेरे पर जुल्म कर ले और जेल में रखें, मैं जेल को अंदर रहने के लिए इबादत समझता हूं। इमरान खान, अगर हम शुरू से आए तो मैं आपको शुरू से इसका तजिया बयान करता हूं कि इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा साहब को बुलाया और डोनाल्ड लू को। पहली तो बात है कि इमरान खान साहब को यह समझ आ गई है कि अब इसको अदालती नहीं सियासी रंग देना है साइफर को। इमरान खान ने जनरल बाजवा को अदालत में बुलाया, लेकिन जनरल बाजवा 2 साल तक ना तो अपना इंटरव्यू दे सकते हैं, ना वो किसी जगह जाकर कोई बयान दे सकते हैं। ये लॉ है और आर्मी में ये जो भी जनरल रिटायर होता है वो 2 साल तक किसी पोस्ट को ज्वाइन नहीं कर सकता, कोई इंटरव्यू नहीं दे सकता। तो जनरल बाजवा कैसी अदालत है? हां, अदालत बुलाए तो मे भी आ सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता। और डोनाल्ड लू, आपको पता है कि जो सफीर होता है उसको इस्तस्ना हासिल होता है, चाहे वो रोड पर कत्ल भी कर दे तब भी पुलिस या अदालत उसको नहीं बुला सकती, क्योंकि उसको इस्तस्ना हासिल होता है। इमरान खान साहब को अच्छा भला पता है, लेकिन इमरान खान साहब साइफर को सियासी रंग देना चाहते हैं। और मैं अपने बिहाफ पे कहूंगा कि जनरल बाजवा आ जाए और ये कट्टी कट्टा निकाल दे कि आखिर साइफर है क्या। क्योंकि इमरान साहब क्या आप कहते हैं, जब मीडिया से इंटरेक्शन उन्होंने कहा कि साइफर जनरल बाजवा के नाम पे आया था और मेरी हुकूमत गिराने के लिए। ये प्लान था आर्मी का और अमेरिका ने मिलकर मेरी हुकूमत गिराई और जमहूरियत को डिलेड किया, और ऐसे बंदे को मुसल्लत किया जा रहा है जो करप्शन से पांव से लेकर सर के बालों तक करप्शन में करप्शन ही करप्शन है। उसको इतना बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया और मेरी अच्छी भली गवर्नमेंट को गिराने में लंदन प्लान का भी हिस्सा था। और 9 मई का जो वाकया हुआ उसमें लंदन प्लान का ये हिस्सा था, और ये मेरी हुकूमत गिराने के लिए ये 9 मई का वाकया कराने में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का प्लान था। लो जी, बात अमेरिका से शुरू होती होती जनरल बाजवा साहब पे आई, अब आके नवाज शरीफ पे आ गई 9 मई का।
لگتا ہے عمران خان صاحب جتنے یو ٹرن لیتے ہیں اتنی کسی سیاستدان نے آج تک یو ٹرن نہیں لیے. اب نواز شریف پر سارا مدعا ڈال رہے ہیں کہ 9 مئی کا واقعہ جی لندن پلان تھا, یہ نواز شریف اس کے پیچھے ہے, میری گورنمنٹ گرانے میں جنرل باجوہ اور امریکہ کو کہتے تھے, اب وہ نواز شریف کا ہاتھ کہتے ہیں. عمران خان صاحب کو خود بھی سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے اور کیسے اس اپنے کیسز کو ہینڈل کرنا ہے. اور دوسری بڑی خبر, الیکشن کمیشن کو فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں. سیکرٹری خزانہ نے جو 17 ارب 40 کروڑ روپیہ الیکشن کمیشن نے جاری کر دیے ہیں آج, کیونکہ کل الیکشن کمیشن اور سیکرٹری خزانہ کی ملاقات ہوئی اور یہ طے پایا کہ 2 دن تک سیکرٹری خزانہ نے ان کو کہا تھا الیکشن کمیشن کو, ہم 2 دن تک آپ کو یہ رقم منتقل کر دیں گے. اور آج یہ سیکرٹری خزانہ کا جو بیان آیا ہے اس میں جو 17 ارب 40 کروڑ روپیہ جاری کر دیا گیا ہے اور 10 ارب روپیہ 2023 جولائی میں یہ جاری کیا گیا تھا الیکشن کمیشن کو, اس لیے ٹوٹل 27 ارب 40 کروڑ روپیہ الیکشن کمیشن کو جاری کر دیا گیا ہے الیکشنوں کے لیے. اور آگے انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس سے زیادہ بھی رقم اور چاہیے ہوگی تو ہم وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں. یہ آج پکا ہو گیا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہونے جا رہے ہیں, جس میں 65 دن بقایا رہ گئے ہیں اور پاکستان میں ہر دن نیا پروپیگنڈا, نئی سیاستی رخ, ہر لمحہ سیاست بالکل چینج ہوتی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کس طرح کھیلتے ہیں. نواز شریف صاحب اس ٹائم دھڑا دھڑ لوگ نون لیگ میں شامل ہوتے جا رہے ہیں, کیونکہ جب اقتدار کا ہوا جب چلتی ہے تو جنہوں نے الیکشن لڑنا تو ان کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کس پارٹی کی طرف جائیں. یہ زیادہ جنوبی پنجاب اور دوسرے حلقوں میں اس طرح ہوتا ہے, جس کی ہوا ہوتی ہے وہ اس طرف رخ کر لیتا ہے. پہلے پی ٹی آئی کی ہوا تھی, جنوبی پنجاب کے سارے نون لیگ پیپل پارٹی کے بندے پی ٹی آئی میں آ گئے. اب نون لیگ کی ہوا ہے, اب سارے پی ٹی آئی اور پیپل پارٹی چھوڑ کر نون لیگ کو جوائن کر رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ جیسے اعلان ہو چکا ہے کہ نواز شریف صاحب اگلے پرائم منسٹر ہیں. اور اس میں شاہ محمود قریشی سے بھی میڈیا کی انٹریکشن ہوئی. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ میری آخری سانس تک میری پی ٹی آئی ہے اور میرا تا حیات چیئرمین عمران خان ہے اور میں اپنے عزم پر کھڑا ہوں اور یہ حقیقی آزادی کے لیے میں جدوجہد کرتا رہوں گا, چاہے مجھے جیل کے اندر جتنے مرضی ساتھ رکھ لیں, میں پی ٹی آئی نہ چھوڑوں گا, نہ میں پریس کانفرنس کروں گا. اس کا مطلب شاہ محمود قریشی صاحب بھی کہیں نہیں جا رہے اور کل کے ان کے بیان سے یہ تو فیصلہ ہو چکا ہے کہ شاہ محمود قریشی پی ٹی آئی میں ہی رہیں گے. یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ پسند آیا ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.